डिस्कशन हुई, जो हमारे हालिया मैचेस हुए हैं, वो अपनी एक इन राइटिंग रिपोर्ट भी मुरतब करेंगे। ये बता दें, कल आपकी जो टीम डायरेक्टर थे मोहम्मद हफीज साहब, उनसे एक मुलाकात हुई, उसमें बताइएगा क्या उन्होंने तजावीज़ दी। दूसरा, क्योंकि आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के इलेक्शन कमिश्नर भी हैं और जितना भी पाकिस्तान क्रिकेट का रीजन से नीचे से डिस्ट्रिक्ट रीजन सारा मामला आपके पास आता है, तो ड्यूरिंग दैट पीरियड अभी कुछ स्क्रूटनीज हुई हैं, उसके ऊपर बहुत से सवालात, बहुत सी चीज़ें आ रही हैं, आपके पास पहुंची होंगी। और माजी में हम सुना करते थे थाने बिकते हैं, लोग कहते हैं डिस्ट्रिक्ट बिकी हैं। तो इस हवाले से आप क्या एक्शन लेने जाएंगे, क्योंकि उसके ऊपर बहुत से सवालात मौजूद हैं। जहाँ तक हफीज़ अहमद साहब का ताल्लुक है, उनकी बिल्कुल मुलाकात हुई, उसमें वहाब रियाज भी थे और हमारे बैरिस्टर सलमान भी थे, और उसमें एक जनरली एक डिस्कशन हुई जो हमारे हालिया मैचेस हुए हैं ऑस्ट्रेलिया में भी और न्यूजीलैंड में भी। तो उसमें तो आपको पता है कि अनफॉर्चुनेटली हमारी बड़ी बुरी कारकर्दगी रही है, तो उसकी कुछ चीज़ें उन्होंने इनफॉर्मली हमसे डिस्कस की। और दूसरा ये है कि वो चूँकि डायरेक्टर टीम भी थे और वो अपनी एक इन राइटिंग रिपोर्ट भी मुरतब करेंगे, जिसमें वो उसके प्रॉज एंड कॉन्स के क्या वजूहात थी या कहाँ कहाँ खराबियाँ थी, कहाँ कहाँ जो है वो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, तो वो तो जो सजेस्ट करेंगे उसके मुताबिक पीसीबी जो है वो उस पर इकदाम करेगी। जहाँ तक आप स्क्रूटनी की बात कर रहे हैं, तो इसमें कोई शक नहीं है कि हमारा पूरा एक इलेक्शन कमीशन के अंडर एक स्क्रूटनी का पूरा एक डिपार्टमेंट है। वो चूँकि मैंडेटरी है कि हर 6 साल के बाद हर क्लब की जो है वो या हर डिस्ट्रिक्ट की रीजन की जो है वो स्क्रूटनी करनी होती है, तो वो तो एक ऑन गोइंग प्रोसेस होता है। अगर उसमें कोई भी स्क्रूटनी में कोई ऐसी चीज़ हो जिस पे कोई एतराज़ है, तो उसी कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोवाइडेड है कि उसकी अपील जो है स्क्रूटनी कमेटी के अगेंस्ट वो इलेक्शन कमिश्नर के पास की जा सकती है। तो मैंने कल भी दो जो गिलगित बल्तिस्तान की जो अपीलें थी स्क्रूटनी में, किसी को उन्होंने क्लब्स को या रीजन या उनके डिस्ट्रिक्ट्स को जो है वो कर दिया था, डी नोटिफाई कर दिया था, तो हमने उसकी एडजुडिकेशन कल की है, तो उसमें हमने उनको बहाल कर दिया। तो ये एक चेक एंड बैलेंस का प्रोसेस है। इवन मैं आपको यहाँ तक बताऊँ कि इवन चूंकि हम इंसान हैं, हमसे भी गलती हो सकती है, हम जितने अपने आप को कहें कि हम कानून के बहुत बड़े माहिर हैं, लेकिन इवन एज इलेक्शन कमिश्नर मेरा कोई भी फैसला अगर वो कोई समझता है कि वो दुरुस्त होने के काबिल है, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक एडजुडिकेटर बैठे हुए कि जो इलेक्शन कमिश्नर के किसी भी फैसले को रिव्यू कर सकते हैं, उसका एक जुडिशल रिव्यू कर सकते हैं। और वो हमारे एक बड़े रिनाउंड साबिक चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी जो हैं, वो एडजुडिकेटर हैं। और मेरे भी अगर चीज़ को किसी ने चैलेंज करना है तो वो एडजुडिकेटर के पास जा सकते हैं। तो ये एक सेकंड बैलेंस मौजूद है। डेलिब्रेशंस जारी थी कि उसमें जो हमारे चेयरमैन थे ज़का अशरफ साहब, उन्होंने रिज़ाइन कर दिया, तो उससे एक नई सिचुएशन जो है वो इमर्ज हो गई। अब उसमें एक टेक्निकल इशू ये भी है कि जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो है या जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स तहलील शुदा हो और चेयरमैन भी ना हो, और वो मैनेजमेंट कमेटी जो है वो कॉन्स्टिट्यूट कर दी गई हो, तो उस सूरत में अगर चेयरमैन किसी वजह से ओहदे पे नहीं रहते या रिज़ाइन करते हैं, तो फिर इलेक्शन कमिश्नर जो है वो सेक्शन उसका पैराग्राफ 7(2) है, जिसके तहत वो सारी पावर जो है इलेक्शन उसकी चेयरमैन की वो वेस्ट हो जाती हैं इलेक्शन कमीशन में। और उसी तनाज़र में मेरा एक नोटिफिकेशन भी हो गया। और दूसरा ये था कि मेरी जो अपनी तैनाती थी वो भी 4 फरवरी के लिए थी, तो वो जो प्राइम मिनिस्टर पैटर्न हैं उन्होंने मुझे 1 महीना और एक्सटेंड कर दिया। तो इसका मतलब ये है कि अब मेरा जो प्राइम जो फोकस है वो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जो फॉर्मुलेशन है वो करना है, और वो जैसे ही फाइनल हम कर देंगे वो फिर नोटिफाई हो जाएगी। उसके बाद फिर अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम में हफ्ते 10 दिन के अंदर अंदर हम इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान कर देंगे। और वो इंशाल्लाह वो मैंने उसकी एक जनरल मीटिंग जो है बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मैं खुद कन्वीन करूँगा। एक ही दिन में वो एक प्रोसेस होगा। उसी मीटिंग में जो है, चूँकि एक ओहदा है उसमें चेयरमैन का, वो नॉमिनेशन पेपर्स और सारा एक ही दिन में करके, तो इंशाल्लाह अर्लीस्ट पॉसिबल टाइम में ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी पीसीबी की आइन ने भी मुझे दी है और पैटर्न ने भी दी है, उसको इंशाल्लाह हम डिस्चार्ज कर देंगे। सर, सवाल यह है कि अभी आप ज़ाहिर है चेयरमैन हैं, आगे
بہت بڑا ایونٹ پی ایس ایل ہے. چیئرمین کا جب الیکشن ہوگا وہ تو ابھی کوئی بھی ظاہر ہے جب بورڈ آف گورنرز کے ممبرز نوٹیفائی ہوں گے اس کے بعد ہوگا, لیکن ظاہر ہے کہ ابھی آپ ہیں تو پی ایس ایل کے حوالے سے بتائیے گا کیا تیاریاں ہیں, کیونکہ الیکشن بھی ہے, اس کے بعد سیکیورٹی کے بہت سے ایشوز ہیں. پی ایس ایل کی کیا تیاریاں کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ پی ایس ایل یہ جو پاکستان کرکٹ ایسوسیشن ہے, کرکٹ بورڈ جو ہے پی سی بی, یہ ایک باقاعدہ ایک پوری اسٹیبلشمنٹ ہے. اس میں اگر بورڈ آف گورنرز یا چیئرمین نہ بھی ہوں, یا جیسے میں آفیشیٹ کر رہا ہوں ایز الیکشن کمشنر, تو پورے ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں بورڈ میں, جو کہ ان تمام آپریشنز کو, ان انتظامات کو وہ پہلے بھی کرتے رہے ہیں. ہمارے سی ای او ہیں, چیف آپریٹنگ آفیسر ہیں, پھر ہمارے ہر شعبہ ہے, اور سیکیورٹی کا ایک بڑا مربوط نظام ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اس کی تیاری آلریڈی شروع کی ہوئی ہے. اس میں جو انہوں نے پروسیسز انیشیٹ کرنے وہ کیے ہوئے ہیں, خاص طور پہ سیکیورٹی کے حوالے سے بھی, وہ ایک پوری ایک آن گوئنگ چیز پہلے سے انیشیٹ ہوئی ہے منسٹری آف انٹیریئر سے اور ہوم ڈپارٹمنٹس جو پروونسز کے ہیں. تو وہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے, وہ کہیں بھی نہیں رکتا اور رکے گا بھی نہیں. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ بورڈ نے جو ہے پوری تیاری کی ہوئی ہے. اور اگر اس دوران نئے چیئرمین بھی آ جاتے ہیں تو وہ میرا خیال ہے کہ بڑی آسانی سے اس سب تمام چیزوں کو جو ہے وہ کنٹرول کر لیں گے, اور ایک جو سسٹم چل رہا ہے وہ اسی طرح چلتا رہے گا. میری جو اپائنٹمنٹ ہوئی تھی وہ الیکشن کمشنر پی سی بی ہوئی تھی 3 ماہ کے لیے, اور بلکہ 3 ماہ بھی پریکٹیکلی نہیں تھی, کیونکہ وہ نوٹیفیکیشن تھوڑا سا پہلے سے تھا, اس میں ٹیکنیکل پرابلم تھی, چونکہ مینجمنٹ کمیٹی تھی اس کی میعاد جو ہے وہ 4 فروری تک تھی 2024. تو میرا نوٹیفیکیشن کچھ دنوں کے بعد ہوا, لیکن اس کو ان لائن کرنا تھا. تو پرائم رسپانسبلٹی تو جو الیکشن کمشنر کی ہوتی ہے وہ تو یہی ہوتی ہے کہ چیئرمین کا الیکشن کروا دیں. اور آپ تو چونکہ بڑا اس کو فالو کر رہے ہیں بڑے عرصے سے, کہ جب سے یہ مینجمنٹ کمیٹیز بنی تھیں 1 سال پہلے, اور اس کے بعد دوسری مینجمنٹ کمیٹی, تو 1 سال سے زیادہ ہو گیا, اور ان کا بھی مینڈیٹ یہی تھا کہ وہ بورڈ آف گورنرز جو ہیں اس کی تشکیل کر کے, اس کو نوٹیفائی کر کے, ان میں سے کسی ایک کا انتخاب کر دیں بطور چیئرمین. لیکن اس میں بہت ساری کمپلیکیشنز تھیں, اور جب میں نے ٹیک اوور کیا ایز الیکشن کمشنر تو ہمیں ایک سچویشن کنفرنٹ ہوئی. وہ یہ تھی کہ بلوچستان ہائی کورٹ سے ایک ریسٹریننگ آرڈر تھا, جس میں انہوں نے یہ جو بورڈ آف گورنرز ہیں, جن کے 10 ممبرز ابھی بھی موجود ہیں, چیئرمین نے استعفیٰ دیا ہے, تو ان کو روکا گیا تھا کہ وہ بورڈ آف گورنرز تشکیل نہیں دیں گے. وہ جو پچھلی ایم سی تھی ان کا ایک ڈیسیجن تھا کہ وہ انہوں نے جو بورڈ آف گورنرز, تو اس طرح کا انہوں نے ایک حکم امتناعی تھا, جس کی وجہ سے وہ بورڈ آف گورنرز تشکیل نہیں دے رہے تھے. تو مجھے یاد ہے کہ میں خود ان دنوں میں, میری 2-3 دن پہلے اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی الیکشن کمشنر کے طور پر, تو میں پھر خود چلا گیا کوئٹہ بلوچستان ہائی کورٹ. چونکہ میں ویسے تو بائی پروفیشن وکیل ہوں, لیکن اس میں چونکہ الیکشن کمشنر ایک پارٹی بھی تھا, تو میں ایز الیکشن کمشنر اپیئر ہوا, اور میں نے ان کو اسسٹ کیا. اور پھر فائنلی یہ ہوا کہ بلوچستان ہائی کورٹ نے وہ ریٹ پٹیشن ہی ڈسمس کر دی, اور ریسٹریننگ آرڈر بھی ڈسمس کر دیا. تو اس کے بعد کوئی ایسی وجہ نہیں تھی کہ وہ آگے معاملات نہ چلتے. تو پھر میں نے ریکویسٹ کی مینجمنٹ کمیٹی سے بھی, ان کے چیئرمین سے بھی, کہ اب چونکہ کوئی ریسٹریننگ آرڈر نہیں ہے, لہٰذا آپ اس پہ جو ہے بورڈ آف گورنرز کی تشکیل کے بارے میں. پھر ایک لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ تھا جو کہ 15 دسمبر کا تھا. اس ریٹ پٹیشن میں میری جو تعیناتی ہے بطور الیکشن کمشنر وہ چیلنج ہوئی تھی, اور اس میں پھر بھی 2 کاؤنٹس پہ تھی کہ چونکہ میں وکیل ہوں اور یہ ان کی پٹیشنر کی نظر میں کہ شاید یہ ایک امپلائمنٹ ہے, تو جب آپ وکالت سے کسی امپلائمنٹ میں جاتے ہیں تو آپ کو اپنا لائسنس جو ہے وہ سسپینڈ کروانا پڑتا ہے بار کونسل سے. دوسرا یہ تھا کہ جو میرے نوٹیفیکیشن میں ایک بات تھی وہ یہ تھی کہ میری ڈیوٹیز میں یہ بھی تھا کہ ٹو کمپوز دی بورڈ آف گورنرز اینڈ ٹو ہولڈ الیکشنز آف دی چیئرمین. تو یہ تھوڑا سا ایک کنفیوژن تھا ہمارا. تو ہماری ڈیلیبریشنز ہوئی ایم سی سے, تو ایم سی نے فائنلی یہ کیا کہ 16 تاریخ کو اسی مہینے کی ایک اجلاس جو ہے مینجمنٹ کمیٹی کا رکھ دیا, اور اس میں
कंपोजिशन ऑफ बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और इलेक्शन से रिलेटेड चीज़ें जो हैं वो भी उसमें एजेंडा आइटम नंबर 6 में रखी हुई थी। फिर चूंकि ये एक हाई कोर्ट की जजमेंट आ गई थी जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर को एम्पावर किया था, तो फिर मिनिस्ट्री ऑफ इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन ने, उनके सेक्रेटरी ने उनको लेटर लिखा कि इस फैसले की रोशनी में आप शायद बोर्ड ऑफ गवर्नर्स जो है वो नहीं कॉन्स्टिट्यूट कर सकते, और उनको रोक दिया गया। और 17 तारीख को फिर बीओजी का एक इजलास जो है मिनिस्टर आईपीसी की क़यादत में और सेक्रेटरी भी थे वहाँ हुआ, और उधर फिर एक सिचुएशन हुई कि हम ये देखते हैं कि बोर्ड ऑफ गवर्नर्स